मसीह के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको सलाम। खुदावंद का शुक्र करते हैं, बाप जी की तारीफ़ करते हैं नई ज़िंदगी के लिए, सलामती के लिए। खुदा बाप ने जो हमें जिंदों की ज़मीन पर ज़िंदा रखा है, हम शुक्रगुजारियों के नगमों के साथ बाप की हजूरी में आए हैं। हम शुक्र करते हैं कि खुदावंद हमारा खुदा है जो हमें संभालते हैं। हालेलुया। किसी को रट्ठों का और किसी को घोड़ों का भरोसा है, पर हम तो खुदावंद अपने खुदा ही का नाम लेते हैं, और जब हम उसे पुकारते हैं तो वो हमारी ज़िंदगी में आ जाता है, क्योंकि हमारी उम्मीद, हमारी आस हमारा ज़िंदा खुदा है। उम्मीद आदि ज़िंदगी है और मायूसी आदि मौत। इसीलिए कहते हैं मायूसी गुनाह है। हमने कभी भी मायूस नहीं होना, हमें सिर्फ खुदावंद की हजूरी में आना है। इंसान कितना भी अमीर क्यों ना बन जाए, तकलीफ बेच नहीं सकता और सुकून ख़रीद नहीं सकता। इसलिए हमें सिर्फ खुदा की पाक हजूरी में आना है और उससे मांगना है। और उसने कहा जो कुछ मांगते हो मैं तुम्हें देता हूँ। उसने देने का वादा किया। हमने सिर्फ खुदा के ज़िंदा वादों पर कायम रहना है ताकि खुदा का कलाम पूरा हो। आमीन। और आज के कलाम को हम देखेंगे जो 119 है, उसकी 150 आयत में, तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग है और मेरी राह के लिए रोशनी। आमीन। पाक कलाम पढ़े जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो, खुदा की तारीफ हो। यहाँ खुदा का ज़िंदा कलाम जो हमारी रहनुमाई करता है, खुदा का कलाम जो हमारी रहबरी करता है और हमें बचाता है, हमें छुड़ाता है। और खुदा का कलाम हमें सिखाता है कि जो अपना चाल चलन दुरुस्त रखता है उसको मैं खुदा की नजात दिखाऊंगा। जो शुक्रगुजारियों की कुर्बानी गुजरानते हैं और वो मेरी तमजीद करते हैं। हालेलुया। ये खुदा का ज़िंदा कलाम हमें सिखाता है। और हम देखेंगे, और जब यस्सु आएगा, हम जानते हैं कि वो यस्सु ने एक तमसील कही 10 कवारियों के बारे में। हर एक, ये कवारी नहीं, ये वो नहीं जो शादीशुदा नहीं, बल्कि इससे मुराद है वो लोग जो यस्सु के लहू से धुल गए हैं। हालेलुया। जो पाक हो गए हैं, जिन्होंने खुदा के लहू को पहन लिया है, उस लहू की कदर कर ली है जो मेरे और आपके लिए बहाया गया, क्योंकि खुदा ने अपना पाक लहू मेरे और आपके लिए बहाया और मुझे और आपको ख़रीदा है। इसलिए हम उसकी क्या हैं? दुल्हने हैं। और ये वही 5 हैं जो हम मत्ती की अंजील में देखते हैं। उसका 25वां बाप अगर देखें तो हम कलाम को पढ़ेंगे तो हमें समझ आएगा। उसमें 5 अक्लमंद थी और 5 जो थी वो बेवकूफ़ थी। इनके पास तेल भी ना था, लेकिन उन्हें तेल ज़ाया कर लिया था। जब यस्सु आया, रात के पहरों में आए। हमें नहीं पता कि खुदा की कब आमद होगी, कब खुदावंद आएंगे। इसलिए हर वक्त, हर घड़ी हमें तैयार रहना है। और जो बेवकूफ़ थी उनकी तेल ख़त्म हो गया। वो अक्लमंद से कहने लगी कि मुझे अपना तेल दे दो थोड़ा सा, ताकि हम मिलकर बांट लें। उसने, अक्लमंद ने कहा नहीं, अब मेरे पास इतना तेल नहीं, मेरे और तुम्हारे लिए इनफ हो, काफ़ी हो, इसलिए जाओ और ख़रीद लो। जब वो ख़रीदने गई तो यस्सु आ गया और दरवाज़ा बंद हो गया। यहाँ अगर मैं होती, उस वक़्त किसी के पास तेल नहीं होता, जब मैं कलाम में नहीं थी, मैं लाजम अपना तेल दे देती कि नहीं चलो हम मिल बांट कर गुजारा करते। पर यहाँ वो नहीं है। यहाँ पे वो है जो आपकी अक्लमंदी जो आपके पास है, ईमान का तेल। हमें उन कुप्पियों में हमारे ईमान का तेल होना चाहिए। पाक रूह हमारे अंदर होना चाहिए जो हमें इनाम दिया गया है, जो हमें लिफ्ट करता है, जो हमारी मदद करता है। फिर हम कोई भी वो बेपरवाही नहीं करेंगे, बल्कि खुदा का रूह हमें मुलामत करता है, हमें सिखाता है कि हमें किस तरह करना है। ये वो रूह है जो हमारे अंदर भरा गया है। हम चर्चिस में सब जाते हैं, सब दुआ के लिए आते हैं। हम देखते हैं कि सब रूह से नहीं भरे होते। कम लोग होते हैं जिनको रूह का बपतिस्मा दिया गया होता है, जो रूह से दुआ करते हैं। और खुदा ऐसे ही परस्तार ढूंढता है जो रूह और सच्चाई से दुआ करते हैं। आए हम खुदा की हजूरी में उस मददगार को मांगे। हम खोए नहीं, बल्कि हम अक्लमंद बने, हम जागते रहें। दुल्हने कौन है? खुदा की कलीसिया है, और खुदा अपनी दुल्हनों को लेने आ रहा है। और मुबारक है वो जो खुदा के मुंतज़र कलीसिया रहती हैं, इंतज़ार करती हैं। हालेलुया।
آئے ہم سب کے لیے دعا کریں کہ خداوند خدا ہم سب کو ان 5 عقل مند کی طرح بنائے، تاکہ جب وقت آئے تو ہم سب ہوا میں اڑ کر خدا کا استقبال کرنے والی بنے۔ ہالےلویا۔ غرض جیسے بدن بغیر روح کے مردہ ہے، ویسے ہی ایمان بھی بغیر عمل کے مردہ ہے۔ ہمیں ایمان میں کھڑے رہنا ہے، ہمیں ایمان میں بندھے رہنا ہے، تاکہ جب خدا آئے تو ہم سب اس کے ساتھ جانے والے بنے۔ خدا کا زندہ کلام جب ہمارے اندر ہوگا، خدا کا کلام ہمارے اندر ہوگا، جب ہم نے ایک ایجوکیشن حاصل کی ہوتی ہے، اسٹڈی کی ہوتی ہے، ہمیں پتہ ہے کہ ڈاکٹر جو بنتا ہے وہ ڈاکٹر کی اسٹڈی کرتا ہے، ہر پیشے کے لیے اس کے مطابق ٹرین کیا جاتا ہے، ٹیچر کو ٹیچر ٹریننگ کی جاتی ہے۔ اسی طرح ہمیں بھی جب خدا کی حضوری میں آنا ہے تو اس کلام کو جو 2 دھاری تلوار ہے، یہ اختیار میرے پاس ہو، مجھے پتہ ہو کہ مجھے خدا کس وقت کون سا کلام بولنا ہے۔ یہ کلام اٹھا لیا جائے گا اور ہمارے جو اندر ہوگا ہم اسی کے ساتھ اپنی زندگی کو بسر کریں گے۔ بس خدا کے قوی ہاتھ کے نیچے فروختن سے رہیں تاکہ وقت پر بلند کیے جائیں۔ ہالےلویا۔ مصیبت کے دن وہ خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ جو مصیبت کے دن مجھ سے فریاد کرے گا، میں اس کی فریاد کو کیا کروں گا؟ سنوں گا، میں تجھے چھڑاؤں گا۔ وہ کہتے ہیں میں تیری رہنمائی کروں گا، میں تیری رہبری کروں گا، میں تجھے کبھی نہیں چھوڑوں گا۔ ہالےلویا۔ یہ خدا کے وعدے ہیں، ہمیں ان وعدوں کو لینے کے لیے اس کلام کو پڑھنا لازم ہے۔ یہ کلام ہم سب کے لیے، ہم سب کو دیا گیا ہے تاکہ ہم وقت کے ساتھ اس کلام کے ساتھ، خدا کے وعدوں کے ساتھ، خدا کی مرضی کے ساتھ، اس کے عہدوں کے ساتھ اس میں شریک رہیں، اور وہ ہمیں ہمیشہ کی زندگی دینے کی قدرت رکھتے ہیں۔ انہوں نے وعدہ کیا ہے کہ میں ہی تمہیں زندگی دوں گا۔ جب ہمیں زندگی لینی ہے تو ہمیں صرف یسوع ناصری کے پاس آنا ہے۔ خدا نے ہم سے محبت کی، ہمیں اس محبت کو جاننا ہے کہ خدا کی ایسی لازوال محبت ہمارے لیے تھی کہ خدا نے ہمیں ہلاکت سے بچانے کے لیے اپنا اکلوتا بیٹا یسوع بھیجا، اور یسوع نے ہمیں زندگی بخشی۔ ہم نے یسوع کو پہن لینا ہے تاکہ ہم سب ہمیشہ کی زندگی پائیں، جس طرح وہ 5 کنواریاں تھیں۔ ہمیں اپنے آپ کو آج جانچنا ہے کہ ہم تیار ہیں اور ہماری کیا تیاری ہو رہی ہے۔ ہمیں اپنی تیاری میں مگن رہنا ہے، خدا کے منتظر رہنا ہے، مشغول رہنا ہے، تاکہ جب وہ آئے تو ہم اس کے ساتھ جانے والے بنیں۔ کلام کے مطابق لکھا ہے اول آخر ہو جائیں گے اور آخر اول ہو جائیں گے، جس طرح ہم نے وہ تمثیل پڑھی ہے، متی کی انجیل میں ہے، اس کے 9ویں باب میں ہے کہ کس طرح وہ جو خداوند جو آدمی ہوتا ہے، مالک ہوتا ہے، وہ باہر جاتا ہے اور ہر پہر میں جا کے لوگوں کو کام کے لیے لے کے آتا ہے، اور جب آخری وقت میں اجرت دینے کا وقت آتا ہے تو وہ اپنے کہتا ہے کہ انہیں اجرت دو، اور وہ اسی حساب سے دیتے ہیں۔ تو وہ سوچتے ہیں جو پہلے آئے ہیں، جو صبح سے کام کر رہے ہیں، شام تک کہتے ہیں شاید ہمیں زیادہ ملے گا۔ پھر وہ مالک کے پاس جاتے ہیں اور شکایت کرتے ہیں کہ مالک ہمارے ساتھ انصاف نہیں ہوا، جو ہم تو صبح سے لگے تھے۔ خدا نے، ان کے مالک نے جواب دیا کہ جو تمہارے ساتھ باندھا گیا تھا تمہیں ملا ہے نا، اس لیے یہ میری مرضی ہے کہ میں کس کو کیا دوں، تم اپنے پیسے اٹھاؤ اور جاؤ۔ یہاں ہم سیکھتے ہیں کہ اول آخر اور آخر اول ہو جائیں گے، اس لیے ہمیں اپنے آپ کو پورے طور پر تیار کرنا ہے۔ یہ نہیں کہ میں شروع سے کلام میں اور میں بچائی جاؤں گی، میرے کردار سے مجھے رہائی ملے گی، جو میں نے بویا ہے وہی مجھے کاٹنے کو ملے گا، اس لیے اچھا بوئیں گے اور اچھا کاٹیں گے۔ خدا باپ سب کو برکت دے۔ آئے ہم سب کے لیے اس کلام کو اور اس کلام کی قدرت کو مانگے، تاکہ خدا کے وعدے، خدا کا کلام ہر زندگی میں پورا ہو، یسوع کے نام سے آمین۔ اور ہمیشہ یہ دعا کریں کہ نہ ہم اور نہ ہماری اولاد کوئی بھی آزمائش میں نہ پڑے۔ خدا باپ ہم سب کے ساتھ ہو، ہم سب کی حفاظت کرے، یسوع کے نام سے آمین۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ رہے گی، اور ہم ہمیشہ اپنے زندہ خدا کے گھر میں سکونت کریں گے، آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔